डिले हुई है, डिले की इंक्वायरी करवाएं, एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करें. आई वांट टू नो व्हाई दिस डिले. दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. ये कौम का पैसा है, 16 अरब रुपये लग गया हुआ है. वज़ीर-ए-आज़म का पेशावर मोड़ ता न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस मंसूबे में ताख़ीर की तहकीकात का हुक्म. शहबाज शरीफ का सुबह सवेरे इस्लामाबाद मेट्रो बस मंसूबे का दौरा. अवामी मफाद के मंसूबों को जल्द मुकम्मल करने की हिदायत. कहा 16 बिलियन खर्च होने के बावजूद मंसूबा इल्तवा का शिकार होना काबिल अफसोस है. मरियम औरंगज़ेब कहती हैं वज़ीर-ए-आज़म ने रमज़ान में मेट्रो सर्विस मुफ्त चलाने की हिदायत की. साबिक़ हुक्मरान अपनी नालायकी छुपाने के लिए साजिश के झूठ की रट लगाए हुए हैं. अमरीका की शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद. वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन कहते हैं पाकिस्तान 75 साल से वसीतर बाहमी मफादात का अहम पार्टनर रहा है. दरीना ताउन को आगे बढ़ाने के मुंतज़िर हैं. बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने भी ट्विटर पर मुबारकबाद दी. शहबाज शरीफ का जवाबी ट्वीट में बरतानवी हम मनसब से इजहार तशक्कुर. इमरान खान का पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जंग शुरू करने का ऐलान. कहा इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ हर शहर में निकलूंगा. गैरतमंद आवाम को बेगैरतों के खिलाफ खड़ा करूंगा. शहबाज शरीफ के खिलाफ 40 अरब की करप्शन के केसेस हैं. जिस दिन कॉल दी शहबाज शरीफ को छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी. इलेक्शन का ऐलान होने तक सड़कों पर रहेंगे. बैरूनी साजिश नाकाम न बनाई तो आइंदा नस्लें हमें माफ़ नहीं करेंगी. मैंने क्या जुर्म किया था जो रात 12 बजे अदालत खोली गई. इदारों और अदलिया के खिलाफ कभी कौम को नहीं भड़काया, लेकिन पाकिस्तान की सलामती चोरों के हाथ में नहीं दे सकते. रेमंड डेविस ने 2 पाकिस्तानियों को लाहौर शहर में कत्ल कर दिया. कोई नहीं पकड़ा, किसी ने उसको भेज दिया बाहर. सिहाला के अंदर अमेरिकनों ने 26 पाकिस्तान के फौजियों को शहीद किया. जंग उनके लिए लड़ रहे हैं, हमारे फौजियों को वो मार रहे हैं. सलाला में अमेरिका ने 26 पाकिस्तानी फौजियों को शहीद किया. रेमंड डेविस ने लाहौर में 2 शहरियों को कत्ल कर दिया. उसे बाहर भेज दिया गया. इमरान खान कहते हैं अमेरिकी ड्रोन हमलों में बेगुनाह लोग मरे. जरदारी और शरीफों के मुंह से एक आवाज़ नहीं निकली. हम अमेरिका की जंग लड़ रहे थे और हमारे ही लोगों को मारा जा रहा था. अमेरिका को फौजी अड्डे देने के सवाल पर एब्सोल्युटली नॉट कहा. मेरी खारिजा पॉलिसी मेरी कौम के लिए थी. इमरान खान ने कहा था कि नहीं कहा था कि एक दिन आएगा ये सारे मेरे खिलाफ जमा हो जाएंगे. MQM में और पीपल्स पार्टी में क्या मिलता है? रातों रात उनकी गोद में बैठ गए. क्या वजह? इमरान खान ने इलेक्शन का चैलेंज दिया तो मुखालफिन दुम दबाकर छुपते फिर रहे हैं. शाह महमूद कुरैशी कहते हैं MQM रातों रात पीपल्स पार्टी की गोद में बैठ गई. शेख रशीद ने कहा 16 तारीख को कराची में MQM के साथ हेलो हाय करूंगा. इमरान खान के लिए जेलें भरने का ऐलान भी किया. कासिम सूरी बोले कठपुतलियों को इबरत का निशान बनाएंगे. जलसे से परवेज खटक, वज़ीर आला महमूद खान, फर्रुख हबीब और दीगर रहनुमाओं ने भी खिताब किया. दो 2018 में इमरान खान हमारा इंतखाब, अब हमारी जिद है. अवाम डट गए. पुरजोश शुरका का इम्पोर्टेड हुकूमत मुस्तरद करने का ऐलान. पेशावर जलसे में अवाम का ठाठे मारता सुनामी उमड़ आया. मर्द और ख़वातीन और बुजुर्गों समेत अवाम की बहुत बड़ी तादाद में शिरकत. जोश और वलवला उरूज पर. पार्टी परचमों की बहार. इमरान खान के हक में वाशगाफ नारे. फ़ज़ा में लोटे भी उड़ते रहे. शानदार आतिशबाजी ने तहरीक इंसाफ की अवामी मुहिम को 4 चांद लगा दिए. मुहिम के अगले मरहले में कराची में 16 और लाहौर में 21 अप्रैल को जलसे होंगे. हम मुल्क में जमहूरियत बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं. बिलावल भुट्टो का CNN को इंटरव्यू. कहते हैं इंतखाबी इस्लाहात लाएंगे और मुआशी मसाइल हल करेंगे. पीपल्स पार्टी हुकूमती इत्तेहाद की दूसरी बड़ी जमात है. नई हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा बनने के सवाल पर कहा कि हमारी जमात मुल्क के बेहतर मफाद में जो भी फैसला करेगी उस पर अमल करूंगा.
میرے حوالے سے فوج کے خلاف اور فوج کی اعلیٰ قیادت کے خلاف جو مذموم اور بیہودہ بیانات فری میڈیا پہ آ رہے ہیں، میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ پاک فوج کے ریٹائرڈ جرنیلوں نے خود سے منسوب آڈیو کلپس جعلی قرار دے دیے۔ ISPR نے کہا ہے سوشل میڈیا پر جعلی آڈیو کلپ ریاستی اداروں کے خلاف ڈس انفارمیشن مہم ہے۔ سابق آرمی چیف مرزا اسلم بیگ کہتے ہیں ان سے منسوب جعلی آڈیو کلپ پروپیگنڈے کا حصہ ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہارون اسلم کہتے ہیں کوئی فوجی اپنے ادارے کے بارے میں ایسا کہنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اوان نے کہا جعلی آڈیو بھارت سے جنریٹ ہوئی ہے۔ زیادہ تر اکاؤنٹس کا تعلق بھارت سے نکلا۔ یورپ اور دیگر ممالک سے بھی اکاؤنٹ استعمال کیے جانے کا انکشاف۔ ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق FIA بغیر نوٹس گرفتاریاں نہیں کر سکتی۔ گرفتاریوں اور دفعات لگانے میں FIA شش و پنج کا شکار۔ اب تک صرف شفقت مسعود سے منظم مہم چلانے کے شواہد ملے۔ گرفتار ملزم کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں۔ شفقت مسعود 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے۔ میں نے شہباز شریف کو وزیر اعظم بننے کی پیشکش کی، اتحادیوں سے رابطے میں تھا، پتہ تھا میرے ساتھ آئیں گے۔ اتحادیوں کو پتہ ہے کہ جو میں نے وعدہ کیا وہ پورا کروں گا۔ MQM کے ساتھ معاہدے کا ضامن میں ہوں۔ سابق صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں نفرت عمران خان سے نہیں اس کی سوچ سے ہے۔ بچے بڑے ہوں تو مسئلہ ہوتا ہے۔ پرویز الہی کو مس گائیڈ کیا گیا۔ چاہتے ہیں پرویز الہی سیاسی دائرے میں واپس آئیں۔ بلاول وزیر خارجہ بنتے ہیں یا نہیں، فیصلہ CEC کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا گزشتہ روز دورہ کراچی۔ MQM پاکستان کے مرکز بہادر آباد آمد۔ وزیر اعظم نے اسپیکر کے چناؤ کے لیے MQM سے تعاون مانگا۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا اب استحکام پاکستان کا سفر طے کرنا ہے، امید ہے کراچی سمیت شہری سندھ سے زیادتیوں کا ازالہ ہوگا۔ شہباز شریف نے کہا کراچیوں کو روشنیوں کا شہر بنائیں گے۔ وزیر اعظم کی وزیر اعلیٰ ہاؤس میں مراد علی شاہ سے 1-on-1 ملاقات۔ کراچی سمیت صوبے کے ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال۔ شہباز شریف نے کہا کہ وفاق سندھ حکومت کے شانہ بشانہ کھڑا ہے، KCR کو CPEC کا حصہ بنائیں گے۔ کراچی کے لیے پانی کی ضروریات اور ٹرانسپورٹ نظام میں انقلابی اقدامات کا وعدہ۔ قومی اسمبلی کے 16 اپریل کو ہونے والے اجلاس کا شیڈیول تبدیل۔ ہفتے کے بجائے اجلاس اب 22 اپریل دوپہر 3 بجے منعقد ہوگا۔ شیڈیول میں تبدیلی قائم مقام اسپیکر نے قواعد و ضوابط کے تحت کی۔ نون لیگی رہنما مرتضیٰ جاوید عباسی کہتے ہیں قائم مقام اسپیکر نے اختیارات کا غلط استعمال کیا۔ کراچی میں شارع فیصل پر مسلح ملزمان نے چند لمحوں میں 2 پیٹرول پمپ لوٹ لیے۔ شلوار قمیض پہنے 2 مسلح ملزمان کو ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے۔ CCTV کی مدد سے ملزمان کی تلاش جاری۔ ICC نے T20 کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ شاہین آفریدی ٹاپ 10 میں آ گئے۔ بلے بازوں میں بابر اعظم کی پہلی پوزیشن برقرار، محمد رضوان کا 3را نمبر۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,30,601 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,11,970 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,330 درہم ہو گئی۔ 1 ملی گرام سونا 23 فلس کا ہو گیا۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر،
ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔